रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह के शुक्र और करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज की जो वीडियो है उसका टॉपिक है शुमाइला और हसाम की डाइवोर्स। कि शुमाइला और हसाम जो हैं वो सेपरेट हो चुके हैं, उनकी रीज़न क्या है। तो आज मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी कि जो इनका रिलेशनशिप है वो कैसे टूटा या किस तरह डाइवोर्स हुई या शुमाइला ने हसाम से डाइवोर्स क्यों मांगी। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और फैमिली फ्रेंड्स में शेयर भी कर दीजिएगा। तो दोस्तों चले टॉपिक की तरफ चलते हैं। टॉपिक ये है कि शुमाइला और हसाम जिनकी लव मैरिज हुई थी, बड़ी ही स्ट्रॉन्ग लव मैरिज थी। ये लव मैरिज 10 ईयर बड़े जोशो खरोश के साथ चली। इस लव मैरिज में से इनकी एक बेटी भी है, हुस्ना, माशाल्लाह बहुत प्यारी बच्ची है। अल्लाह ताला उसके नसीब अच्छे कर। रहीम, वेलकम बैक टू माय चैनल ईमान स्पेशल ब्लॉग। तो कैसे हैं आप? आई होप आप ठीक होंगे। अल्लाह के शुक्र और करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज का जो टॉपिक है बड़ा ही ट्रेंडी टॉपिक है कि शुमाइला और हसाम भाई की डाइवोर्स हो चुकी है। इनकी लव मैरिज थी, 10 ईयर तक बड़ी अच्छी ये चली। इनकी एक बेटी भी है माशाल्लाह हुस्ना, अल्लाह ताला उसके नसीब अच्छे करे, अल्लाह ताला उसकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करे, हसाम भाई को सब्र दे और शुमाइला को थोड़ी सी अकल दे। लाइफ में जी सब कुछ जो है वो पैसा शोहरत दौलत नहीं होती। और हसाम भाई के घर भी शुमाइला को जो है किसी चीज़ की कमी नहीं थी। जैसे उसने कहा हसाम भाई ने वैसे ही किया। हसाम भाई बहुत ही इनोसेंट इंसान हैं, बहुत ही अच्छे हैं, अपनी बीवी और बेटी से बहुत प्यार करते हैं। अच्छा, हसाम भाई जो है वो बेसिकली हसाम भाई की यहाँ पे एक गलती ये है कि उन्होंने जो शुमाइला को इतनी ज़्यादा आज़ादी दी, ऐसी जिसकी वो हकदार नहीं थी। वो उस आज़ादी को संभाल के ही नहीं रख पाई। उसने हसाम भाई की कदर नहीं की। उसने पैसे की चकाचौंध और दौलत की खातिर हसाम भाई को छोड़ दिया, क्योंकि बेसिकली उसके जो शुमाइला का जहाँ तक मसला है, जब उसने बाहर की दुनिया देखी ना तो उसका जो माइंड था वो आउट ऑफ कंट्रोल हो गया। उसे ये समझ नहीं आई कि सबसे प्यारी दुनिया, सबसे खूबसूरत दुनिया औरत का घर होता है। जिस औरत का घर अच्छा है उस औरत को दुनिया में किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती। यानी कि जिस औरत को घर में सुकून है, अल्लाह ताला ने खूबसूरत बेटी से नवाजा, प्यारी बेटी से नवाजा, एक प्यार करने वाले हस्बैंड से अल्लाह ताला ने उसको नवाजा, तो वो इस चीज़ की कदर ही नहीं कर पाई बेसिकली। हसाम भाई ने उसको दुनिया की हर चीज़ दी। हमने उनकी सारी वीडियोस देखी हैं, मैं उनकी वीडियोस बड़े शौक़ से देखती थी। मैंने उनकी साहिबा ने क्या किया कि जब उसने बाहर की दुनिया देखी, बाहर की चकाचौंध देखी, सबसे पहले तो वो हिजाब में आती थी। हिजाब से वो जी जनाब दुपट्टे में आ गई। उनके बाल बड़े अच्छे थे, लंबे, अच्छे खासे लंबे बाल थे। उन्होंने बालों की कटिंग करवाई और तब जो उन्होंने जुमला बोला था ना कि मेरे बाल मेरी मर्ज़ी, मुझे तभी अंदाज़ा हो गया था कि ये जो औरत है, लड़की तो उसको खैर अब कहा नहीं जा सकता, वो कौन सा टीन एज है कि उसको लड़की कहा जाए, वो एक बच्चे की माँ है तो औरत ही होगी। मुझे तब पता चल गया था कि ये बस खराबी के रास्ते पर चल निकली है बंदी, अल्लाह ताला इसको हदायत दे। हसाम भाई को तभी ही उसको कंट्रोल कर लेना चाहिए था, लेकिन हसाम भाई ने उस पर ट्रस्ट किया, उस पर भरोसा किया और उसको इतनी आज़ादी दी। उस आज़ादी का उसने ये हसाम भाई को नतीजा निकला कि हसाम भाई को ज़लालत और ख़वारी तक पहुंचा के वो औरत चली गई। साथ उसने ये भी नहीं सोचा कि यार अल्लाह ताला ने मुझे एक बेटी से नवाजा है, आज ये मैं कदम उठा रही हूँ तो मेरी बेटी का फ्यूचर क्या होगा। औरत जो होती है वो अगर एक या दो बच्चों की माँ बन जाती है ना तो उसकी लाइफ ख़त्म हो जाती है। उसकी असल लाइफ जो होती है, उसके बच्चे होते हैं, उसकी अपनी लाइफ ख़त्म हो जाती है। लेकिन हमारे पाकिस्तान में एक ट्रेंड बना हुआ है कि औरत का एक बच्चा हो गया, दो बच्चे हो गए, लेकिन औरत की अपनी लाइफ ख़त्म ही नहीं हो रही, अपने फैशन ख़त्म ही नहीं हो रहे, अपने नखरे ख़त्म ही नहीं हो रहे। ठीक है, तो औरत जब माँ बनती है ना, माँ का लफ्ज़ जो होता है, अल्लाह ताला ने माँ के पैरों के नीचे जन्नत रखी है। लेकिन आजकल के दौर में शायद वो माएँ नहीं रही जो किसी दौर में हमारी माएँ या उससे पहले की माएँ होती थी और वो बच्चे होते थे। माएँ जो होती थी अगर बच्चों की खातिर अपनी पूरी ज़िंदगी एक ऐसे इंसान के साथ भी गुजार देती थी कि वो नशई, शराबी, कबाबी भी होता था। लेकिन औरत जो होती थी उस दौर की, वो कहती थी नहीं यार मेरे बच्चे रुल जाएंगे, मेरे बच्चे जो होंगे दुनिया की ठोकर
دنیا کی ٹھوکروں میں آ جائیں گے، اور مائیں ساری زندگی گزار دیتی تھی صرف اپنے بچوں کی خاطر کہ میرے بچوں کا جو فیوچر ہے وہ خراب نہ ہو، میرے بچے اچھی زندگی گزار سکیں، ان کے باپ کا سایہ سر پر رہ سکے۔ اچھا ایک بات یاد رکھیے گا، بیٹی کا باپ وہی ہوتا ہے جس کا خون اس کی رگوں میں ہوتا ہے، اور کوئی باپ نہیں بن سکتا۔ میں یہ گرنٹیڈ کہہ سکتی ہوں، اور کوئی باپ نہیں بن سکتا۔ بیٹی کی حفاظت سگا باپ ہی کر سکتا ہے۔ اگر ہم کہیں نا کہ ہم سیکنڈ میرج کر لیں گے تو ہماری بیٹی کو ایک اچھا باپ مل جائے گا، تو یہ ان عورتوں کی غلط سوچ ہے۔ جب وہ خود جوانی سے بڑھاپے کی طرف جاتی ہیں اور ان کی بیٹیاں جوان ہوتی ہیں، تو وہی مرد جن کے ساتھ وہ شادی رچا کر اپنی زندگی خوشی سے گزارنا چاہتی ہیں، وہی ان کی بیٹیوں پر غلط نظریں رکھنا شروع کر دیتے ہیں، اور بہت سے پھر ریپ کیس جو ہوتے ہیں وہ جنم لیتے ہیں اسی گھر میں۔ جی باپ نے بیٹی کے ساتھ زیادتی کی، یہ وہ کیسز ہیں۔ سگا باپ کبھی بھی ایسا نہیں کرتا۔ جو لڑکیاں ہیں آج کل کی، وہ اس چیز کو سوچیں، یا تو پھر شادی نہ کریں، بچے پیدا نہ کریں، ٹھیک ہے؟ اگر بیٹی پیدا کی ہے یا بیٹی اللہ تعالیٰ نے دی ہے تو اس کو سنبھال کے رکھیں، اس کی زندگی خراب نہ کریں۔ اپنی زندگی کو عیش و آرام میں، یا اپنی زندگی کو جو ہے وہ سکون میں لانے کے لیے، یا اپنی زندگی کا مطلب کہ عیش میں گزارنے کے لیے اپنی عیش کی خاطر اپنے بچوں کو قربانی کا بکرا بنا دیتی ہیں ایسی عورتیں۔ اللہ تعالیٰ ایسی عورتوں کو جو ہے نا، میں کہتی ہوں ہدایت دے، اللہ تعالیٰ ایسی عورتوں کو ہدایت دے۔ ماں ایک ایسا لفظ ہے جس کی قدر وہی جانے جن کی ماں نہیں ہے۔ شمائلہ کو اللہ تعالیٰ عقل دے، حسام بھائی کو اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ مطلب کہ ہمت دے کہ وہ اس چیز سے نکل سکے۔ حسام بھائی کے اللہ تعالیٰ نے بہت اچھا رستہ آگے رکھا ہے۔ حسام بھائی کی غلطی کسی جگہ بھی نظر نہیں آتی، سب جگہ شمائلہ کی غلطی نظر آتی ہے۔ میں ایک عورت ہوں، تو میں جو ہوں، میں عورت کی سائیڈ نہیں لوں گی یہاں پہ، کیونکہ یہاں پہ ہمیں جو نظر آ رہا ہے وہی ہے۔ شمائلہ کو کسی چیز کی کمی نہیں تھی۔ شمائلہ جب جوائنٹ فیملی میں رہتی تھی، یعنی ساس سسر کے ساتھ، اس نے سیپریٹ گھر کی فرمائش کی۔ حسام بھائی نے کیا اس کو سیپریٹ، یہی سب سے بڑی بیوقوفی تھی۔ حسام بھائی نے اپنے پیرنٹس کو چھوڑا، اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر اس عورت کو ٹرسٹ کر کے سیپریٹ گھر دلایا۔ وہاں سے خرابی شروع ہوئی۔ جو خرابی وہاں سے شروع ہوئی وہ یہی خرابی تھی کہ وہ آزاد خیال ہو گئی، اور آزاد خیالی جو ہوتی ہے نا، وہ عورت کو تباہ کر دیتی ہے، عورت کو ایسے رستوں پر ڈال دیتی ہے جہاں سے نکلنا عورت کے بس کی بات نہیں، وہ کبھی نہیں نکل سکتی۔ یہ جو چکا چوند ہوتی ہے نا، صرف یہ 2 مہینے 4 مہینے سال کی ہوتی ہے، اور جس مرد کے ساتھ وہ جاتی ہے نا، وہی مرد کل کو اس کے منہ پر تانے مارتا ہے کہ جو عورت اپنی بیٹی کی، اپنی اولاد کی نہیں بن سکی، وہ میری کیا بنے گی۔ تو بھائی آپ نے فکر نہیں کرنی، ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں، آپ کی بہنیں ہیں، ہم آپ کے لیے دعا گو رہیں گی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے، اور شمائلہ کو تھوڑی سی عقل دے، اور اس کو سیدھے رستے پر لائے، وہ آپ کی قدر سمجھ سکیں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کی بیٹی کو بری نظروں سے بچائے، برے لوگوں سے بچائے، اللہ تعالیٰ اس کے نصیب اچھے کرے، اللہ تعالیٰ اس کو درندوں سے بچائے، برے لوگوں سے بچائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کے لیے آسانیاں فرمائے۔ تو ان کی ڈائیورس جو ہے وہ ہو چکی ہے، اور ڈائیورس کی وجہ جو ہے شمائلہ صاحبہ ہیں۔ میں ان کی ویڈیوز بڑے شوق سے دیکھتی تھی، کیونکہ جب تک یہ کپل تھے، جب تک یہ دونوں کپل تھے، میں ان کی ویڈیو جو ہوں بڑے شوق سے دیکھتی تھی، لیکن اب میرا دل نہیں کرتا اس عورت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اس عورت کو یہاں اس مقام تک لانے والا اس کا اپنا ہسبینڈ ہے، حسام بھائی، لیکن اس عورت نے اس کے ساتھ کیا کیا ہے؟ میں حیران ہوں، پریشان ہوں کہ دنیا میں ایسا بھی ہوتا ہے۔ تو خدا را اس طرح سے ہوا کچھ کہ شمائلہ کو جب آزادی ملی، جب اس نے دنیا کی چکا چوند دیکھی نا، جب وہ باہر نکلی، بیسیکلی ایسی عورتیں وہ عورتیں ہوتی ہیں کہ جب وہ باہر نکلتی ہیں، جنہوں نے لائف میں کچھ دیکھا نہیں نہ ہوتا، تو وہ عورتیں جب گھر سے باہر نکلتی ہیں نا، تو وہ جلدی ٹریپ ہوتی ہیں۔ یعنی کہ وہ حجاب میں رہنے والی خاتون، گھر میں رہنے والی، جب انہوں نے یوٹیوب چینل بنایا، اپنے ہسبینڈ کی انہوں نے سپورٹ کیا، ان کو نکلنے کا موقع دیا، تو وہ ایک دیکھیں نا کہ ان کو یہ فیم ملا کہاں سے ہے؟ ملا حسام بھائی سے ہے، اور جب فیم مل گیا تو انہوں نے کک آؤٹ کر دیا حسام بھائی کو۔ تو اللہ تعالیٰ سب کے لیے بہتر کرے، حسام بھائی آپ کے لیے بھی بہتر کرے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہمیشہ رہیں گے، دعا گو رہیں گے۔ حسنہ جو ہے ہماری اپنی پیاری جو ہے بھانجی ہے، بیٹی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو سفر نہ کرنا پڑے۔ ماں کی غلطی کی سزا اللہ تعالیٰ بیٹی کو مت دے، بیٹی کو سفر نہ کرنا پڑے، اور جہاں تک ہو سکے نا اللہ تعالیٰ، میری یہی دعا ہے
सके ना तो आप हुस्ना को अपने पास रखने की कोशिश करें, क्योंकि आपकी मदर को भी मैंने देखा है, वो अच्छी तरबियत कर लेगी आपकी बेटी की। लेकिन जो शुमाइला है ना, वो अपनी बेटी की अच्छी तरबियत नहीं कर पाएगी, वो उसको टाइम ही नहीं दे पाएगी। लाइफ में सब कुछ फेम नहीं होता, पैसा नहीं होता, बच्चों को टाइम देना भी होता है, वो कभी भी नहीं दे पाएगी, क्योंकि वो अब वो निकल चुकी है हाथ से। तो मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि हुस्ना को आप प्लीज़ कुछ ऐसा तरीका करें कि हुस्ना को अपने पास रखें, अपने पास ले आएँ। और जहाँ तक मेरा ख्याल है कि ना, कि आप हुस्ना की बहुत अच्छी तरबियत कर पाएंगे। आप बड़े इनोसेंट इंसान हैं, बड़े डिसेंट इंसान हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। ओके फ्रेंड, अल्लाह हाफिज़।